अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, आज हम डिस्कस करेंगे स्किज़ोफ्रेनिया। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बात की थी, आई थिंक, जो एंटी डिप्रेसेंट्स है और एंग्जाइटिक्स हैं वो हमने डिस्कस किए थे। एंटी साइकोटिक्स अभी रहते हैं साइकोफार्माकोलॉजी के अंदर, वो हम करेंगे बाद में। अभी हम स्किज़ोफ्रेनिया को डिस्कस करेंगे, पर उसके बाद जी। अच्छा, अब इसके बाद जो है हम ऐसा करेंगे कि फिर हम एंटी साइकोटिक्स डिस्कस करेंगे। ठीक है जी। आज का जो हमारा टॉपिक है स्किज़ोफ्रेनिया, आप लोगों के लिए कोई न्यू टॉपिक नहीं है। क्लिनिकल के अंदर आप देखते रहते हैं, बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं स्किज़ोफ्रेनिया की, आप शिज़ोफ्रेनिया भी कह सकते हैं। तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं स्किज़ोफ्रेनिया को। ठीक है जी। अच्छा, फर्स्ट उसके ऊपर जाएं तो डेफिनेशन के अंदर देख लीजिएगा। इट इज a psychotic disorder characterized by disturbance in thinking, perception, emotions, volition, communication and behavior which finally leads into disintegration of the personality। ठीक है जी। अगर सिंपली हम स्किज़ोफ्रेनिया को डिफाइन करें, जो यूगन ब्लूलर ने किया था, उसने कहा था कि पहले ये डिमेंशिया प्रेकॉक्स कहलाता था, अभी जो है स्किज़ोफ्रेनिया कहलाया जाता है। स्किज़ो एंड फ्रेनिया मीन स्प्लिट माइंड। ठीक है जी। आपका माइंड स्प्लिट हो चुका होता है। अब स्किज़ोफ्रेनिया बेसिकली एक डिजीज नहीं है, इट इज स्पेक्ट्रम ऑफ डिसऑर्डर्स बेसिकली। ठीक है जी। एक इसके अंदर जो डिसऑर्डर्स है बहुत स्पेक्ट्रम के अंदर है। टाइपोलॉजी है, आगे हम डिस्कस कर लेंगे इसके टाइपोलॉजी को। लेकिन ओवरऑल हमारे पास पिछले लेक्चर के अंदर हमने डिस्कस किया हुआ था कि जी न्यूरोटिक डिसऑर्डर, साइकोटिक डिसऑर्डर के अंदर क्या डिसऑर्डर होता है। तो मेनली हमारे पास क्या है, साइकोटिक डिसऑर्डर है। ठीक है जी। कैरेक्टराइज्ड बाय डिस्टर्बेंस इन थिंकिंग, परसेप्शन, इमोशन, वॉल्यूशन। अच्छा जी, इसमें क्या डिस्टर्बेंस कहाँ पे आती है? ठीक है जी। तो ये आपने याद रखना है कि थिंकिंग के अंदर डिस्टर्बेंस आती है। आगे हम डिस्कस करेंगे थिंकिंग के अंदर क्या क्या डिस्टर्बेंसेस होंगी। परसेप्शन के अंदर क्या डिस्टर्बेंसेस होती है, परसेप्शन आप लोग जानते होंगे। इमोशंस के अंदर प्रॉब्लम आते हैं, वो कौन कौन से होंगे। वोल्यूशन के अंदर प्रॉब्लम आते हैं, वो कौन कौन से होंगे। कम्युनिकेशन के अंदर क्या इश्यूज आते हैं, जिसको हम देखते हैं, कुछ चीज़ें आप लोगों ने मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन के अंदर भी है। एंड बिहेवियर, बिहेवियर के अंदर क्या चीज प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसके अंदर एक इंसान की पूरी पर्सनालिटी डिस्टॉर्ट हो जाती है, थिंकिंग, कॉग्निशन से लेकर के परसेप्शन, इमोशन सारे। तो इसलिए हम इसको कहते हैं साइकोटिक डिसऑर्डर। ठीक है जी। जिसके अंदर क्या होता है कि आखिर में आपकी जो पर्सनालिटी होती है वो डिसइंटीग्रेट हो जाती है, वो स्प्लिट हो जाती है। ठीक है जी। अच्छा, अगर हम एग्जांपल लेते हैं कि जी, अच्छा जी, डिस्टर्बेंस इन थिंकिंग, अब इसके अंदर क्या है, फॉर्मल थॉट डिसऑर्डर। ठीक है जी। थॉट कंटेंट के अंदर प्रॉब्लम, जिस तरह से आप कहते हैं डिल्यूजन्स। ठीक है जी। फिर इस तरह से परसेप्शन के अंदर आप देखें, परसेप्शन आप लोग जानते हैं कि जी अपने 5 सेंसेस से किसी चीज़ को परसीव करना, उसको ले लेना, उसका थोड़ा सा जायजा लेना, उसको हम कहते हैं परसेप्शन। ठीक है जी। अपने 5 सेंसेस। तो परसेप्शन के अंदर मेनली हमारे क्या है, हेलुसिनेशंस है। ठीक है जी, जो हो जाते हैं। फिर इमोशंस के अंदर डिफरेंट इमोशंस है, जिस तरीके से फ्लैट अफेक्ट हो जाता है, लेबाइल मूड हो जाता है। तो ये उसके एग्जांपल्स है। ठीक है जी। वोल्यूशन के अंदर क्या प्रॉब्लम है कि पेशेंट एपैथिक हो जाता है, स्लगिश हो जाता है, एवोल्यूशन का शिकार हो जाता है, वो कुछ काम नहीं कर सकता। ठीक है जी। फिर इस तरीके से कम्युनिकेशन के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। ठीक है जी। जिस तरीके से आप को नज़र आ सकता है कि उसके अंदर पॉवर्टी ऑफ स्पीच। ठीक है जी। फिर उसके बाद थॉट ब्लॉकिंग। ठीक है जी। एल हो गया। तो ये हमारे पास कम्युनिकेशन के अंदर ऐसे प्रॉब्लम है जो कि हमें नजर आएंगे। ठीक है जी। और ऑड किस्म का पेशेंट का बिहेवियर हो जाएगा, आगे हम साइन सिम्टम्स के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन जस्ट आप लोगों को एक्सप्लेन करने के लिए कि किस किस एरिया के अंदर प्रॉब्लम आती है स्किज़ोफ्रेनिया में। अच्छा जी। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर आप देख लीजिएगा कॉजेज को। ठीक है जी। जो ज़्यादातर इसका जो है जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, यूजुअली जो स्किज़ोफ्रेनिया है, रन्स इन फैमिलीज। इफ बोथ पेरेंट्स आर schizophrenic then there is 40% chance in children, if one of the parent then 18%। अगर दोनों पेरेंट्स में से किसी के अंदर कोई जेनेटिक प्रॉब्लम है, जेनेटिकली प्रीडिस्पोज है, तो ऑफस्प्रिंग के अंदर 40% चांस होगा
ठीक है जी, लेकिन अगर एक है तो 18% है। इस तरीके से मोनोजाइगोटिक ट्विन्स अगर है तो उनके अंदर 50% चांस है, ठीक है जी, अगर एक जायगोट से अगर ट्विन बन रहे हैं, ठीक है जी। अगर डायजाइगोटिक हैं तो फिर 22% चांस है कि उनके अंदर स्किज़ोफ्रेनिया हो। अदर प्रीडिस्पोजिशंस आर थ्योराइज्ड टू बी प्लेइंग अ रोल, जिस तरीके से टायरोसिन काइनेज रिसेप्टर जीन है, मुख्तलिफ किस्म के जीन्स होते हैं जो कि आप पैथोफिजियोलॉजी में आप लोगों ने पढ़े होंगे। उनके अंदर अगर कोई डिफेक्ट आता है तो उसकी वजह से मतलब स्किज़ोफ्रेनिया हो सकता है, लेकिन एक मतलब इतनी ज़्यादा प्रीडोमिनेंट थ्योरी नहीं है, लेकिन एक है कि जी अगर कुछ हमारे रिसेप्टर्स है, जिस तरीके से लोकस 18 के ऊपर अगर डिफेक्टेड क्रोमोसोम है तो उन लोगों के अंदर ज़्यादा है, या टायरोसिन काइनेज रिसेप्टर जीन आपका म्यूटेटेड है तो आप ज़्यादा प्रीडिस्पोज है। तो ये जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन है जिसकी वजह से ये कॉज हो सकती है। न्यूरोबायोलॉजिकल के अंदर के एक थ्योरी है टू हिट थ्योरी, जिसके अंदर ये है कि जी जो हमारे पास स्किज़ोफ्रेनिया के अंदर होता है उसके अंदर क्या होता है कि जी डोपामीन सर्टेन पार्ट ऑफ द ब्रेन के अंदर इंक्रीज हो जाता है। जी ये ड्रॉप हो गई थी पर। अच्छा जी, तो अच्छा न्यूरोबायोलॉजिकल के अंदर एक चीज़ आप याद रखिएगा जो कि आगे साइकोफार्माकोलॉजी के अंदर भी हमारे लिए इम्पॉर्टेंट होगी, जो जब हम एंटीसाइकोटिक्स को डिस्कस करेंगे उसके अंदर हम न्यूरोबायोलॉजिकल के अंदर के, अब स्किज़ोफ्रेनिया के अंदर मेन प्रॉब्लम न्यूरोबायोलॉजिकल के अंदर ये थ्योरी है कि डोपामीन एक्सिस में हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है सर्टन पार्ट ऑफ द ब्रेन में, जो कि वो पार्ट्स हम डिस्कस करेंगे। जिस तरीके से मिजोलिम्बिक पाथवे है उसके अंदर डोपामीन ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है जी। मेसोकॉर्टिकल पाथवे के अंदर 2 के कम हो जाएगा, वो एक एक्सेप्शन है जो कि डिटेल में आप लोगों को मैं बताऊंगा उसमें एंटीसाइकोटिक्स में। लेकिन बहरहाल डोपामीन इंक्रीज हो जाता है सीएनएस के अंदर, जिसकी वजह से मतलब ये थ्योरी है कि शिजोफ्रेनिया हो जाता है या स्किजोफ्रेनिया हो जाता है। टू हिट्स थ्योरी कह रही है कि जी जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन और एनवायरनमेंट, इसके अंदर टू हिट्स है कि कुछ हमारे पास एनवायरमेंटल स्ट्रेसर है जो कि हमारी सोसाइटी के अंदर प्रेजेंट करती है, और कुछ हमारे पास जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन जो हमने बात की, जिस तरीके से लोकस 18 के ऊपर डिफेक्टेड जीन है, या जिस तरीके से हमारे पास टायरोसिन काइनेज रिसेप्टर जीन म्यूटेटेड है, तो वो लोग ज़्यादा प्रीडिस्पोज है, या मतलब जिनके पेरेंट्स को वो कोई मतलब जेनेटिकली प्रीडिस्पोज है जिनके पेरेंट्स, तो वो ज़्यादा है, ठीक है जी। साथ साथ में एनवायरमेंटल स्ट्रेसर्स, तो टू हिट थ्योरी के अंदर हमारे पास क्या है कि साथ में एनवायरमेंटल हो सकता है कि आप जेनेटिकली प्रीडिस्पोज ना हो, लेकिन एनवायरमेंटल स्ट्रेसर्स बहुत ज़्यादा हों तो उसकी वजह से आपको स्किज़ोफ्रेनिया हो सकता है। आप पहले स्ट्रेस में होंगे, फिर उसके बाद आप डिप्रेशन हो सकता है, मेजर डिप्रेशन प्रोलॉन्ग कर जाए तो स्किज़ोफ्रेनिया में चेंज हो सकता है। अच्छा जी, फिर डिसरप्टेड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स एक दूसरा कॉज है हमारे पास कि जी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप ठीक नहीं है फैमिली के अंदर या फैमिली से बाहर या किसी सेटअप के अंदर, जिस तरीके से हाउस होल्ड डिस्प्यूट्स है, ठीक है जी, एंड कन्फ्यूजन फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, डेथ ऑफ अ नियर और डियर वन, ठीक है जी, या फिर डिवोर्स हो जाता है, बेरेवमेंट हो जाती है, तो वो अगर प्रोलॉन्ग कर जाती है तो अगेन ये हमारे पास कॉज कर सकती है स्किज़ोफ्रेनिया लॉन्ग टर्म के अंदर, ठीक है जी। अच्छा, फिर उसके बाद बर्थ एंड प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन, जिस तरीके से कैपेट सक्सिडेनम हो गया, बर्थ रिलेटेड हो गई, इंट्रायूटराइन ग्रोथ रिटार्डेशन हो गया, ठीक है जी। तो ये हमारे पास बर्थ या प्रेगनेंसी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन है जो कि बाद में जा करके स्किज़ोफ्रेनिया करा सकती है, ठीक है जी। उसके बाद प्रीनेटल पॉवर्टी, जिस तरीके से माल न्यूट्रिशन है जिसकी वजह से IUGR हो गया, पुअर न्यूट्रिशन है, डिप्रेस्ड है, मदर को डिप्रेशन है, ठीक है जी, या फिर मतलब जिस तरीके से इन्फ्लुएंजा आउटब्रेक के ऊपर एक स्टडी बाकायदा तौर के ऊपर एग्जिस्ट कर रही है कि जी जब इन्फ्लुएंजा आउटब्रेक हुआ था तो उन मदर्स को जो बच्चे पैदा हुए थे तो वो ऑलमोस्ट उनमें बहुत सारे जो, अच्छा जी, अब हिस्ट्री के अंदर आप देख लीजिएगा नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, ठीक है जी, एमएल क्राइप लाइन,
پہلے انہوں نے اس بیماری کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا کہ جی دس illness develops relatively early in life and its course is likely deteriorating and chronic deterioration reminded dementia precox. ٹھیک ہے جی، اس کو پہلے جو اسکیزوفرینیا کا نام تھا وہ تھا ڈیمینشیا پریکاکس. ٹھیک ہے جی، بٹ واز ناٹ فالوڈ بائی اینی آرگینک چینجز آف دا برین ڈیٹیکٹیبل ایٹ دیٹ ٹائم. اس وقت چونکہ اتنی زیادہ ریسرچ نہیں تھی کسی چیز کے اوپر، ٹیکنالوجی اویلیبل نہیں تھی، تو کوئی آرگینک اس کی کاز کا پتہ نہیں تھا. لیکن ایک ڈیمنشیا پریکاکس نام دیا گیا ایمائل کرپلائن کے نام سے طرف سے، اور نام دیا گیا کہ جی ہمارے پاس کرونک ڈیبلیٹیٹنگ سائیکوٹک کنڈیشن ہے. لیکن فرسٹ ٹائم جو سائنٹیفک ٹرمز کے اندر اس کو کوائن کیا وہ یوگن بلولر نے کیا. ٹھیک ہے جی، یوگن بلولر نے اس کو کہا ہے کہ جی ہمارے پاس سپلٹ مائنڈ، سکیزو مین سپلٹ اور فرینیا مین مائنڈ. تو یہ سب سے پہلے بات کی تھی یوگن بلولر نے. ٹھیک ہے جی، یہ آپ دیکھ لیجیے گا. ہی رینیمڈ کرائپلائنز ڈیمنشیا پریکاکس ایز سکیزوفرینیا. He recognized a cognitive impairment in this illness which he named as splitting of mind. اس کے اندر چونکہ کوگنیشن آپ کا امپیئر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، اب کوگنیشن کیا ہے کہ آپ اپنے مطلب سراؤنڈنگ کو کس طریقے سے آپ اس کو انٹرپریٹ کرتے ہیں، ورلڈ کو کس طریقے سے انٹرپریٹ کرتے ہیں، آپ کمپلیکس ایکٹیویٹیز کو کس طریقے سے جج کرتے ہیں، یہ کوگنیشن ہے. تو اس کے اندر بیسیکلی ہمارے پاس جو کوگنیشن ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، چونکہ پرسپشن کے اندر بھی پرابلم ہے. ٹھیک ہے جی، تو اسی وجہ سے انہوں نے اس کو کہا کہ جی ہمارے پاس کیا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ سپلٹ مائنڈ ہے. ٹھیک ہے جی، اس کے اندر مائنڈ سپلٹ ہو جاتا ہے. تو سب سے پہلے یہ جو ٹرم ہے یہ یوگن بلولر نے اس کو وہ کیا تھا، اچھا جی کوائن کیا تھا. پھر اس کے بعد کرٹ شنائڈر نے اس کو کیا ہے کہ جی دا رول آف سائیکوٹک سمٹمز، جس طریقے سے ہیلوسینیشنز ہے، ڈیلوژنس ہے، اینڈ گیو دیم دا پریویلیج آف دا فرسٹ رینک سمٹمز ایون ان دا کنسیپٹ آف ڈائگنوسس آف شیزوفرینیا. انہوں نے کہا تھا کہ جی انہوں نے فرسٹ رینک سمٹمز کی بات کی تھی کہ ہمارے پاس جو شیزوفرینیا کے اندر فرسٹ رینک سمٹمز ہے وہ کیا ہے. فرسٹ رینک سمٹمز کے اندر ہیلوسینیشنز اور ڈیلوژنس ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہیلوسینیشنز کیا ہے اور ڈیلوژنس کیا ہے. تو یہ ہمارے پاس انہوں نے ڈال دیے فرسٹ رینک سمٹمز کے اندر. اچھا جی، نیکسٹ سلائیڈ کے اوپر آ جائیے گا. پریویلنس، لائف ٹائم پریویلنس جو اسکیزوفرینیا کا ہے 1% ہے ورلڈ وائڈ. ٹھیک ہے جی، 1.1% یا 1% ہے پوری دنیا کے اندر. ٹیپیکل ایج آف آنسیٹ جو ہے اس کا لیٹ ٹین ہے اینڈ ارلی 20s ہے. ٹھیک ہے جی، اور جس طریقے سے ہم بات کر رہے تھے کہ جی بائی پولر ڈس آرڈر کے اندر میل اور فیمیل کا، اور ڈپریشن کے اندر، یہاں پہ اسکیزوفرینیا کے اندر جو دونوں جینڈر ہے وہ ایکولی افیکٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، مین اینڈ وومن جو ہے ویمن بھی اور مین بھی دونوں ایکولی افیکٹ ہوتے ہیں. اور ورلڈ وائڈ پریویلنس اس کا 1.1% ہے یا 1% ہے. اچھا جی، اب آگے آ جائیں آپ ڈی ایس ایم فور ڈائگنوسس کے اوپر. ٹھیک ہے جی، اچھا اب ایک پیشنٹ کے اندر کیا چیزیں ہونی چاہیے اور کتنے ٹائم کے اندر ہونی چاہیے تاکہ اسکیزوفرینیا ڈائگنوز ہو. اس کے اندر یہ ہے کہ جی نیکسٹ سلائیڈ ہے کہ جی مسٹ ایگزیبٹ 2 اور مور آف دا فالوئنگ ایچ پریزنٹ فار ایٹ لیسٹ 1 month پیریڈ. 1 مہینے کے لیے اگر یہ چیزیں اگر پیشنٹ کو ہو رہی ہے، ٹھیک ہے جی، ان میں سے کوئی 2 یا 2 سے زیادہ. ٹھیک ہے جی، 2 یا 2 سے زیادہ کیا، اب اس کے اندر ڈیلوژنس ہے. ٹھیک ہے جی، ہیلوسینیشنس ہے، ڈس آرگنائز اسپیچ ہے، گراسلی ڈس آرگنائز بیہیویئر ہے، یا پھر نیگیٹو سمٹمز ہے. ٹھیک ہے جی، اچھا اب اس میں آپ یاد رکھیے گا، اب اس کے اندر ہم ڈفرینٹ سائن سمٹمز ڈسکس کریں گے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں اس کے اندر جو سائن سمٹمز ہے اس کو 2 کیٹیگریز کے اندر ڈیوائڈ کیا گیا ہے، پازیٹیو سمٹمز اینڈ نیگیٹو سمٹمز. ٹھیک ہے جی، اچھا اب نیگیٹو سمٹمز کیا ہے کہ بیہیورل ڈیفیسٹس. ٹھیک ہے جی، کہ ایک چیز ڈیفیسٹ ہو جاتی ہے، ایک چیز جو پہلے آپ کرتے تھے، آپ اس کو آپ کے روٹین کے اندر تھا، آپ کے بیہیویئر کے اندر تھا، ابھی آپ نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں بیہیویئر ڈیفیسٹ یا نیگیٹو سمٹمز. ٹھیک ہے جی، اب ان نیگیٹو سمٹمز کے اندر ہمارے پاس کیا ہے، جس طریقے سے انہیڈونیا ہے، لیک آف پلیجر ان پلیجریبل ایکٹیویٹیز، ایولیشن ہے. ٹھیک ہے جی، ایپیتھی ہے، سوشل کانٹیکٹ کا کم کرنا ہے، فلیٹ افیکٹ ہو جانا ہے.
ٹھیک ہے جی. تو یہ سارے جو سمٹمز ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں, ان کو ہم نیگیٹو سمٹمز کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. جو بیہیورل ایکسسز ہے, ٹھیک ہے جی, ایک چیز جو کہ بہت زیادہ ایکسس کے اندر جس طریقے سے نارملی ہم پرسیو کرتے ہیں لیکن ہماری پرسپشن ایگزاجریٹ کر جاتی ہے. ٹھیک ہے جی, اوور ہو جاتی ہیں, اوورلی ایگزاجریٹ ہو جاتی ہے. جب اوورلی ایگزاجریٹ ہو جاتی ہیں جس طریقے سے, جس کو ہم کہتے ہیں ہیلوسینیشنز. ٹھیک ہے جی, ہم کسی چیز کے اوپر بلیو کر لیتے ہیں لیکن وہ فالس ہو جاتی ہیں, بہت زیادہ ڈسٹارٹیڈ ہو جاتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں ڈیلوژنس. تو ہمارے پاس جتنی بھی بیہیورل ایکسسز ہے یا کوگنیشن یا فیکٹ کی جو ایکسسز ہے اس کو ہم کہیں گے پازیٹیو سمٹمز. جو بیہیورل ڈیفیسٹس ہے اس کو ہم کہتے ہیں نیگیٹو سمٹمز. ٹھیک ہے جی. تو ڈیلوژنس ہو گیا, اس طریقے سے ہیلوسینیشنز ہو گئے ڈفرینٹ کائنڈس کے. ٹھیک ہے جی. پریشر آف اسپیچ ہو گیا, کلینگ ایسوسیشن ہو گیا, سرکمسٹانشیلٹی ہو گئی, ٹینجنشیلٹی ہو گئی, یہ سارے ہمارے پاس آئیں گے پازیٹیو سمٹمز کے اندر. اچھا جی, نیگیٹو سمٹمز کے اندر ہمارے پاس کیا آئی ہے, بیہیورل ڈیفیسٹس. ٹھیک ہے جی. کیا چیز کم ہوئی, آپ کا بالکل فلیٹ افیکٹ, چہرے کے اوپر کوئی تاثرات نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. آپ کے اندر کوئی انرجی نہیں ہے, کام آپ کچھ کوئی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے جی. خوشی محسوس نہیں کر رہے خوشی کی چیزوں میں. تو یہ جو ہمارے پاس سمٹمز ہے آگے ہم ڈسکس کریں گے, اس کو ہم کہتے ہیں نیگیٹو سمٹمز. ٹھیک ہے جی. تو آپ دوبارہ سے سلائڈ کو دیکھ لیجئے گا. ڈیلوژنس ہو, ہیلوسینیشنز ہو, ڈس آرگنائز اسپیچ ہو, گراسلی ڈس آرگنائزڈ بیہیویئر ہو, نیگیٹو سمٹمز ہو, جس طریقے سے ایک ایگزامپل فلیٹ افیکٹ ہے. اب اس کے اندر بہت سارے ایگزامپل ہے. فلیٹ افیکٹ ہو, یا پھر ہمارے پاس انہیڈونیا ہو, ایولیوشن ہو, انرجیا ہو, ایسوشیلٹی ہو, کوئی بھی ہو, وہ سارے ہمارے پاس نیگیٹو سمٹمز ہے. اگر یہ ہمارے پاس ایک مہینے تک پریزنٹ کرتی ہے ان میں سے کیا 2 یا 2 سے زیادہ, تو پھر ڈائگنوزز ہے, کنفرم ہو جاتا ہے کہ جی اسکیزوفرینیا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, یوگن بلولرز نے 4 ایز کا اس کے اندر جو سمٹمز ہے ان کو کہا ہے کہ جی 4 ایز ہے اس کے اندر اسکیزوفرینیا کے اندر. اس کے اندر کیا ہے کہ جی افیکٹ, افیکٹ کے اندر کیا ہو جاتا ہے کہ جی افیکٹو بلنٹنگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. پھر ایسوسیٹیو لوزنس. ٹھیک ہے جی, آپ کو لوزنگ آف ایسوسیشن ہو جاتی ہے, آپ چیزوں کو ایسوسیٹ نہیں کر پاتے, آئیڈیاز کو ایسوسیٹ نہیں کر پاتے. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد آپ کو آٹزم ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایمبیویلنس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. مطلب اگین ایمبیویلنس کو ان ٹرمز آف انسائٹ ہم لے لیں گے کہ جی ہمارے پاس کیا ہے کہ جی یہ جو آپ کی ڈیزیز ہے آپ کو مطلب آپ یس میں نو میں آپ کو نہیں پتا چلتا کہ جی کیا چیز آپ اچھا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں, آپ کے سمٹمز جو ہے کتنی حد تک آپ اس کو سمجھ رہے ہیں. تو ایک ایمبیویلنس کسی سچویشن کے اندر آپ ہوتے ہیں. اچھا جی, نیکسٹ آپ لوگ آ جائیں گے نیکسٹ سلائڈس کے اوپر, اسیسنگ سمٹمز. ٹھیک ہے جی. اب سمٹمز میں بھی کلاسیفائڈ ایز, اب ان سمٹمز کو ہم کلاسیفائی کرتے ہیں پازیٹیو اور نیگیٹو سمٹمز کے اندر. مینلی کوگنیٹو ڈس آرگنائزڈ جو ہے اس کو آپ دونوں کے اندر آپ ڈال سکتے ہیں, وہ حصہ ہے اس کا. لیکن پازیٹیو سمٹمز کے اندر کیا ہے, اٹینشن گیٹر سمٹمز. جس طریقے سے اٹینشن گیٹر کا مقصد یہ نہیں ہے جس طریقے سے ہم بات کرتے تھے بائی پولر ڈس آرڈر کے اندر. ٹھیک ہے جی. لیکن یہ اٹینشن گیٹر کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہت زیادہ ایگزاجریٹڈ ہے, ان کے جو سمٹمز ہے اوورلی ایگزاجریٹڈ ہے. ٹھیک ہے جی. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ جو ٹرولی ہم کہتے ہیں, جس طریقے سے ہیلوسینیشنز ہے, ڈیلوژنس ہے, یا پھر جس طریقے سے بیزار بیہیویئر ہے. ٹھیک ہے جی. بار بار ریپیٹیٹیو موومنٹس ہوتے ہیں پیشنٹ کی. ٹھیک ہے جی. ریپیٹیٹیو موومنٹس کرتے ہیں, اٹھتے ہیں, کچھ آڈ قسم کے جو ہے وہ حرکتیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یا ڈس آرگنائز اسپیچ ہے. تو یہ ساری چیزیں آسانی سے آپ کیچ کر سکتے ہیں. تو ان سمٹمز کو ہم کہتے ہیں کیا, ان کو ہم کہتے ہیں پازیٹیو سمٹمز. نیگیٹو سمٹمز کیا ہے, کرپلنگ, ڈیمینشنگ. ٹھیک ہے جی. اسٹاپنگ. ٹھیک ہے جی. جس طریقے سے سمٹمز کے اندر ایپیتھی. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, ایپیتھی ہو جانا. ٹھیک ہے جی. آپ بالکل بیزار ہیں. ٹھیک ہے جی. ماحول سے آپ بالکل ایپیتھک ہے. ٹھیک ہے جی. لیک آف موٹیویشن. ٹھیک ہے جی. آپ کے اندر کوئی موٹیویشن نہیں ہے. انہیڈونیا ہے, آپ پلیجریبل ایکٹیویٹیز کے اندر آپ کو کوئی پلیجر نہیں ملتی. تو ان سمٹمز کو ہم کہتے ہیں نیگیٹو سمٹمز. ٹھیک ہے جی. یہ کوگنیٹو سمٹمز کے اندر جس طریقے سے اٹینشن آپ صحیح طریقے سے نہیں دے پاتے, میموری آپ کی ٹھیک نہیں ہوتی,
प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर आपको प्रॉब्लम होती है, रीजनिंग जजमेंट के अंदर प्रॉब्लम होती है, ठीक है जी। तो ये हमारे पास कॉग्निटिव है। डिसऑर्गेनाइज्ड के अंदर हमारे पास ये अफेक्ट के अंदर भी होता है, ये बिहेवियर के अंदर भी होता है, और ये हमारे पास स्पीच के अंदर भी होता है। स्पीच जो है वो chaotic होता है, अफेक्ट भी इनअप्रोप्रिएट होता है, जिस तरीके से लेबाइल मूड होता है, ठीक है जी। आगे हम डिस्कस करेंगे। आपको जो डेफिनेशन के अंदर आप लोगों को मैंने बताया है कि जी थिंकिंग, परसेप्शन, इमोशन, वॉल्यूशन, इनके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम होंगे, आपको सम अप इंशाल्लाह आराम से मैं कराऊंगा, वो समझ आ जाएगा आपको। डिसऑर्गेनाइज के अंदर स्पीच भी डिसऑर्गेनाइज, अफेक्ट भी डिसऑर्गेनाइज, जिस तरीके से लेबाइल मूड है। लेबाइल मूड के अंदर एकदम से पेशेंट रो रहा है, फिर एकदम से हंसने लग जाता है, एकदम से हंस रहा है तो फिर दोबारा से रोने लग जाता है, ठीक है जी। ये इनअप्रोप्रिएट। या डिसऑर्गेनाइज स्पीच, डिसऑर्गेनाइज स्पीच के अंदर की जी आप उसको फॉलो नहीं करते, कंटेंट के अंदर पॉवर्टी है, वर्ड सैलड है, ठीक है जी, नाइट मूव्स हो रहे हैं, फ्लाइट ऑफ आइडियाज हो रहे हैं स्पीच के अंदर, ये सारे प्रॉब्लम्स, आप उसके स्पीच को रिकॉग्नाइज नहीं करते, ठीक है जी। नए अल्फाज बनाते हैं, न्यूलॉजिज्म, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास डिसऑर्गेनाइज स्पीच के अंदर ये सारी चीजें आ रही हैं, ठीक है जी। अच्छा, अल्टरेशन इन थिंकिंग, थिंकिंग के अंदर हमारे पास क्या है कि डिफरेंट किस्म के जो डिल्यूजन्स है वो होंगे, ठीक है जी। अच्छा, अब डिल्यूजन्स और आइडियाज के अंदर आपको मैंने बताया था, डिफरेंस बताया था कि जी डिल्यूजन्स हमारे पास क्या है, फॉल्स एंड अनशेकेबल बिलीव्स, ठीक है जी। फॉल्स एंड अनशेकेबल बिलीव्स आपके होंगे, ठीक है जी, तो उसको हम कहते हैं डिल्यूजन्स, ठीक है जी। अब उन डिल्यूजन्स के अंदर हमारे पास आइडियाज हैं या डिल्यूजन्स है, दोनों किसी भी एस्पेक्ट में हो सकते हैं। जिस तरीके से आइडियाज ऑफ रेफरेंस, ठीक है जी, या डिल्यूजन्स ऑफ रेफरेंस, ठीक है जी। अब आइडियाज ऑफ रेफरेंस के अंदर क्या होता है कि जी आप इररिलेवेंट चीजों को अपनी तरफ रिलेट कर लेते हैं, ठीक है जी, कि मतलब एक चीज है वो आपके साथ रिलेट ही नहीं है, ठीक है जी, आप अपने साथ रिलेट कर रहे हैं कि ये जो लोग बात कर रहे हैं कि जी हम मारने वाले हैं, तो ये मेरे हवाले से बात कर रहे हैं, मुझे मारने वाले हैं। ये जो लोग शक कर रहे हैं, ये जो लोग फॉलो कर, ये मेरी तरफ ये बात हो रही है। ये जो लोग कहते हैं कि आपने ये काम इस तरीके से गलत किया हुआ है, तो ये मुझे कह रहे हैं। ये जो मीडिया के ऊपर जनरली बात हो रही है, दो लोग आपस में बात कर रहे हैं कोई, ठीक है जी, और वो आप मतलब खुद ही कुछ किसी बात के ऊपर वो हंस रहे हैं, तो उनको ऐसा लग रहा होता है कि ये मेरे ऊपर हंस रहे हैं, ठीक है जी। तो इररिलेवेंट चीजों को अपने साथ रिलेट कर देना, ठीक है जी, इसको हम कहते हैं डिल्यूजन या आइडियाज ऑफ रेफरेंस, ठीक है जी। सेकंड है आपके पास डिल्यूजन ऑफ परसिक्यूशन, ठीक है जी। अच्छा जी, डिल्यूजन ऑफ परसिक्यूशन के अंदर क्या होता है कि आपको इस तरह लग रहा होता है कि जी कोई आपको नुकसान पहुंचा रहा है, ठीक है जी, somebody इज हार्मिंग यू, कोई आपकी जासूसी कर रहा है, और ये बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट है ये लोगों के अंदर, कोई आपको नुकसान पहुंचा रहा है, ठीक है जी। अच्छा, कोई आपको नुकसान पहुंचा रहा है, ठीक है जी, कोई आपको आपके पीछे लगा हुआ है, जासूसी कर रहा है, और बहुत सारे पेशेंट्स आप देखेंगे, मेरा भाई मुझे मारना चाह रहा है। अच्छा जी, क्यों मारना चाह रहा है, जमीन हथियाना चाहता है, कोई और उनका कोई इंटेंशन हो सकता है, पेशेंट ऐसा सोच रहा होता है, ठीक है जी। अच्छा, डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी, अच्छा जी, ग्रैंडियोसिटी के डिल्यूजन हो जाना, ये भी बहुत ज्यादा कॉमन है स्किज़ोफ्रेनिक पेशेंट के अंदर। ये जो हमने बात की थी कि जी मैनिक पेशेंट के अंदर भी ज्यादा होते हैं, ठीक है जी, कि मेरे पास बहुत ज्यादा पावर है, सुपर नेचुरल पावर है, फिजिकल पावर ज्यादा है, मेरे पास शोहरत ज्यादा है, ब्यूटी ज्यादा है, रिच हूँ, लोगों के साथ ताल्लुकात हैं, पैगंबर हूँ, रिलीजियस किस्म के जो डिल्यूजन्स होते हैं कि मैं कोई ग्रैंड हो, बहुत बड़ा हूँ, पावर मेरे पास ज्यादा है, ठीक है जी। इस तरह की जो डिल्यूजन है उसको हम कहते हैं डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी, ठीक है जी। अच्छा, फिर हमारे पास है बॉडीली फंक्शन के हवाले से डिल्यूजन हो जाना, ठीक है जी, जिसको हम कहते हैं सोमैटिक डिल्यूजन, ठीक है जी। डिफरेंट टाइप्स है डिल्यूजन्स के, आगे हम साइकोटिक डिसऑर्डर्स के अंदर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। तो ये हमारे पास आगे सोमैटिक डिल्यूजन्स के अंदर हम बॉडीली फंक्शन के हवाले से, जिस तरीके से सिनेस्थेटिक है, ठीक है जी, काइनेस्थेटिक है, ठीक है जी। अच्छा जी, डिल्यूजन ऑफ जेलसी, ठीक है जी। अच्छा, डिफरेंट डिल्यूजन्स है, कुछ को आगे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन जो यहाँ पे है वो अभी हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। डिल्यूजन ऑफ जेलसी, ठीक है जी। डिल्यूजन ऑफ जेलसी के अंदर क्या है कि जी अक्सर उसके अंदर ये होता है कि जी इसको आप
یہ کہہ سکتے ہیں کہ انفیڈیلٹی کے ڈیلوژن بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جی اکثر جو پارٹنرز ہیں ایک دوسرے کے اوپر شک کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی, کہ مائی پارٹنر از ناٹ سنسیئر ود می, ٹھیک ہے جی, ہی از ناٹ فیتھفل ود می. اور اکثر یہ ہو جاتا ہے کہ جی مائی وائف از ناٹ فیتھفل ود می. اور لٹرلی اب لاسٹ کلینکل میں, ابھی اس سال ہمارے کلینکلز نہیں ہوئے, لاسٹ کلینکل میں سیم یہی کیس کے ٹی ایچ میں تھا, ٹھیک ہے جی, اور وہی ڈیلوژن آف جیلیسی کا کیس تھا, ٹھیک ہے جی, اور وہی بندہ کہہ رہا تھا کہ جی میری وائف جو ہے نا وہ میرے ساتھ چیٹ کرتی ہے, باقاعدہ اس کی ہسٹری کے اندر لکھا ہوا تھا, ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ کو فریکوینٹلی جو ہے یہ ملتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اچھا, ڈیلیوژن آف کنٹرول, ٹھیک ہے جی, کہ کوئی آپ کے ایکشنز کو کنٹرول کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی آپ کی تھنکنگ کو کنٹرول کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی. جس طریقے سے اگر کسی کو کمانڈ ہیلوسینیشن ہو رہے ہیں اور وہ اس کے اندر آگے چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے جی, کہ کوئی آپ کی تھنکنگ کو کنٹرول کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا, پھر ہمارے پاس پازیٹیو سمٹمز. پازیٹیو سمٹمز کے اندر جس طریقے سے ہم نے کہا کہ ایکسس آف نارمل فنکشن. نارملی کیا ہے کہ ہم پرسیو کرتے ہیں, ابھی میں نے پازیٹیو نیگیٹو سمٹمز آپ کو بتا دیے, ٹھیک ہے جی, کہ بیہیورل ایکسسز یا کوئی بھی بیہیورل ایکسس ہمارے پاس, اس کو ہم کہتے ہیں پازیٹیو سمٹم, ٹھیک ہے جی. جس طریقے سے ہم نارملی کیا کرتے ہیں, عقیدہ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے جی, بلیو کرتے ہیں چیزوں کے اوپر, وہ بہت زیادہ ایگزاجریٹ کر دیا, آؤٹ آف پروپورشن ہو گیا, بلکہ ڈسپروپورشنیٹ ہو گیا. ہم پرسیو کرتے ہیں, پرسپشن ہمارے ہوتی ہے, لیکن وہ اگر اب نارملی ڈسپروپورشنیٹ ہو گئی, ٹھیک ہے جی, ہمارے پاس ہم تھنکنگ کرتے ہیں لیکن تھنکنگ ہماری ڈس آرگنائز ہو گئی, ٹھیک ہے جی, تو تب ہم ان سمٹمس کو ہم کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس کیا ہے, ایکسس ہے نارمل کا, اور اس کو ہم کہتے ہیں پازیٹیو سمٹمس, ٹھیک ہے جی. اب اس کے اندر ہمارے پاس ڈیلیوژنس ہم نے ڈسکس کر لیے کہ جی فالس اینڈ انشیکیبل بلیفس, ٹھیک ہے جی, مطلب ایون کہ جی آپ کے پاس کنٹرری ایویڈنسز ہو, لیکن پھر بھی کنٹرری ایویڈنسز ہونے کے باوجود بھی پیشنٹ آپ کے اوپر یقین نہیں کرتا. اگر وہ مان لیتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے, پھر تو آئیڈیاز ہو جاتے ہیں, آپ کا کانٹیکٹ وہی رہے گا, ٹھیک ہے جی, جو بھی گرینڈیوسٹی ہے, نہلسٹک ہے, پرسیکیوٹری ہے, سومیٹک ہے, ٹھیک ہے جی, جو بھی ہے, صحیح ہے. اچھا جی, ڈیلیوژنس کے اندر پھر ہمارے پاس فکس فالس بلیفس ہے. اس کے اندر گرینڈیوسٹی ہم نے بات کر لی کہ جی آپ اپنے آپ کو کہہ رہے کہ جی میرے پاس بڑی پاور ہے, شہرت ہے, ٹھیک ہے جی, فزیکل پاور ہے, نیچرل پاور ہے, ریلیجیس پاور ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی میرے اوپر وحی آتی ہے, میں پیغمبر ہوں, ٹھیک ہے جی, اس کے اندر اس طریقے سے, ٹھیک ہے جی. اچھا جی, نہلسٹک ڈیلیوژن, ٹھیک ہے جی. اب نہلسٹک ڈیلیوژن کے اندر کیا ہے کہ جی اس کے اندر آپ ڈینائی کرتے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب اس کے اندر کچھ جو نہلسٹک ہے اس کے اندر کچھ جو ڈیلیوژنس ہے وہ سومیٹک ڈیلیوژنس کے اندر انکلوڈ کر رہی ہے, کچھ ہمارے پاس جو ہے گلوبل ڈیلیوژنس کے اندر ہے, ٹھیک ہے جی, جس کے اندر آپ کہتے ہیں کہ جی دنیا ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے, یونیورس ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے, میں جہاں پہ ہوں وہ جگہ ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے, ٹھیک ہے جی, آپ ڈینائی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, یہ اسٹیٹ ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے, ٹھیک ہے جی, یہ پلیس ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا, پرسیکیوٹری ہم نے ڈسکس کر لیا کہ جی آپ کو کوئی مطلب اس طرح لگ رہا ہوتا ہے کہ جی کوئی آپ کو نقصان پہنچانے جا رہا ہے, ٹھیک ہے جی, کوئی آپ کے پیچھے جاسوسی کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی, اور بہت زیادہ کامن قسم کا ڈیلیوژن ہے, ٹھیک ہے جی. اس طریقے سے ہمارے پاس سومیٹک ڈیلیوژن ہے, باڈیلی فنکشن کے حوالے سے جو آپ کو ڈیلیوژنز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی, جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ جی نہلسٹک ڈیلیوژنز کے اندر, سومیٹک ڈیلیوژنز کے اندر یہ بھی ہوتا ہے, پیشنٹ کہتا ہے کہ جی میرا کوئی باڈی پارٹ جو ہے وہ مسنگ ہے, ٹھیک ہے جی, میں ایگزسٹ نہیں کرتا. اچھا جی, ڈیلیوژن جو آپ کو ہو رہے ہوتے ہیں ڈیلیوژن میں آئیڈینٹیفیکیشن سنڈروم کے اندر آگے ہم ڈسکس کریں گے, جو ہمارے پاس ڈی آئی ڈیز ہے اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جی آپ کیا کرتے ہیں کہ جی آپ اپنے آپ کو ریکگنائز نہیں کرتے, ٹھیک ہے جی, یا جس طریقے سے ہمارے پاس کیپگرس ڈیلیوژن ہے, ٹھیک ہے جی, جس کے اندر ایک بندہ کسی دوسرے کا بندے کو پہچانتا نہیں ہے, ٹھیک ہے جی, اپنا کوئی آئیڈینٹیکل امپوسٹر ان کو لگ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی, کہ یہ ہے, اور وہ اس کو پہچانتا نہیں ہے صحیح طریقے سے, ٹھیک ہے جی. ہیلوسینیشنز ہمارے پاس کیا ہے کہ جی فالس پرسپشن وداؤٹ ایکسٹرنل اسٹیمولائی, ٹھیک ہے جی. اب اس کے اندر جو ہیلوسینیشنز ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے کہ جی فالس پرسپشن وداؤٹ ایکسٹرنل اسٹیمولائی. اس کے اندر ہمارے پاس جو مین ٹائپس ہے ہیلوسینیشنز کے اسکیزوفرینیا کے اندر, وہ آڈیٹری ہیلوسینیشنز ہے, جس کے اندر ہمارے پاس جو کمانڈ ہیلوسینیشن ہے وہ زیادہ کامن ہے, کہ کوئی آپ کو کمانڈ کر رہا ہے کہ اٹھ جائیں, یہاں سے وہاں چلے جائیں, آپ کسی کو مار دیں, ٹھیک ہے جی, گھر سے باہر نکل جائیں,
ٹھیک ہے جی. تو اس طرح کے جو کمانڈ قسم کے ہیلوسینیشنز ہوتے ہیں, اور اس طرح آگے ہم بات کر لیں گے ایکولélیا ایکوپریگزیا جو پیشنٹ کو ہوتا ہے, آٹومیٹسٹی ہوتی ہے تو ان کمانڈ ہیلوسینیشنز کی وجہ سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, پرسیپچول ایکسپیرینسز جو پیشنٹ کی ہوتی ہیں اس کے اندر ہمارے پاس آڈیٹری ہیں, ویژول ہے, ٹیکٹائل ہے, گسٹیٹری ہے, ٹھیک ہے جی, olfactory ہے. ٹھیک ہے جی. تھاٹ ڈس آرڈر کے اندر ہمارے پاس ڈفرنٹ تھاٹ ڈس آرڈر ہے, جس کے اندر فارمل تھاٹ ڈس آرڈر ہے, جس کے اندر کانٹینٹ کے اندر پرابلم ہو جانا. ٹھیک ہے جی. کانٹینٹ کے اندر جس طریقے سے ڈیلوژنس کا ایک ایگزامپل ہے ہمارے پاس, تھاٹ کانٹینٹ کے اندر پرابلم کا ہو جانا. ٹھیک ہے جی. پروسیس کے اندر ہمارے پاس جو ہے جس طریقے سے فلائٹ آف آئیڈیاز ہے, نائٹ مووز ہے, ٹھیک ہے جی, سرکمسٹانشیلٹی ہے, ٹینجنشیلٹی ہے, تو یہ ہمارے پاس ہے. اچھا جی, ڈس آرگنائز اسپیچ, اس کے اندر اسپیچ ڈس آرگنائز ہو جاتا ہے. اچھا جی, اسپیچ کے اندر کیا پرابلم ہو جاتا ہے؟ اچھا جی, تھاٹ کے ڈس آرڈر کے اندر بہت سارے اور بھی ہے جس. اچھا جی, ایک منٹ میں دیکھتا ہوں. اچھا, اب صحیح ہے. اچھا جی, اب آواز آ رہی ہے جانسن؟ اچھا جی, ٹھیک ہے جی. اچھا, ڈس آرگنائز اسپیچ, اسپیچ کے اندر ڈس آرگنائز اسپیچ ہو جائے گا. اچھا, ڈس آرگنائز اسپیچ کے اندر کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ جی ورڈ سیلڈ ہے. ٹھیک ہے جی, پیشنٹ جو ہے ورڈ کو مکس کرے گا. ٹھیک ہے جی, کوئی سینٹینس بولے گا, اس کے اندر ورڈ کو جمبل کرے گا, وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس کو ہم کہتے ہیں ورڈ سیلڈ. ٹھیک ہے جی. یا نیولوجزم, نیولوجزم کے اندر کیا ہے, پیشنٹ اپنے نیو ورڈز جو ہے وہ بنائے گا. ٹھیک ہے جی, صحیح ہے. سپوز کہہ رہا ہے کہ جی گٹریز اینڈ لیٹریز. ٹھیک ہے جی, اب وہ چیز آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ کیا ہے, وہ سیلف میڈ ورڈز ہوتے ہیں پیشنٹ کی. ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے اسپیچ آپ صحیح طریقے سے اس کی آپ اس کو کیچ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے جی. یا پھر اس کو پاورٹی آف اسپیچ ہوتی ہے, ایلوگیا ہوتا ہے, اس کی وجہ سے آپ کا ڈس آرگنائز اسپیچ آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے جی. ڈس آرگنائز اور اچھا جی, نہیں آ رہی ہے آواز؟ اچھا جانسن, ذرا دیکھ لیجیے گا. اچھا جی, ڈس آرگنائزڈ اور کیٹاٹونک بیہیویئر. ٹھیک ہے جی, آپ کا جو ڈس آرگنائز اور کیٹاٹونک بیہیویئر ہوگا, کیٹاٹونک بیہیویئر کیٹاٹونک اسکیزوفرینیا کے اندر ہوتا ہے. آگے ہم ٹائپس کے اندر پھر ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہے جی, کہ اچھا جی, یہ اب آ رہی ہیں؟ اچھا, چلے جی. اچھا, ہاں اب آ رہی ہے. اچھا اچھا, ڈس آرگنائزڈ اور کیٹاٹونک بیہیویئر. ٹھیک ہے جی, پیشنٹ کا جو بیہیویئر ہے وہ کیا ہو جائے گا, ڈس آرگنائز ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, کیٹاٹونک ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, جس طریقے سے آڈ قسم کے فزیکل موومنٹ کرنا. ٹھیک ہے جی, جس کے اندر بار بار کوئی مطلب آبسیسو موومنٹس کرنا. ٹھیک ہے جی, جس کو ہم کہتے ہیں سوری کمپلسو موومنٹس. ٹھیک ہے جی, کمپلسو موومنٹس کرنا, آڈ بار بار بٹن کو چھیڑنا, کسی چیز کو بار بار ڈرار کو کھولنا, اٹھ جانا, اپنے بیڈ سے باہر جانا. ٹھیک ہے جی, یا کیٹاٹونک بیہیویئر پیشنٹ کا ہو جانا. ٹھیک ہے جی, اب اس کے اندر کیٹاٹونک آگے ہم کیٹاٹونک اسکیزوفرینیا کے اندر ڈسکس کریں گے. اس کے اندر ایک ہمارے پاس ہے کیٹاٹونک اسٹیوپر اور ایک ہے کیٹاٹونک ایکسائٹمنٹ. ٹھیک ہے جی, جس طریقے سے ویکس فلیکسیبلٹی. اگین جو لاسٹ ہم نے ایک کیٹاٹونک اسکیزوفرینیا کا ایک پیشنٹ دیکھا تھا, اس کے اندر ویکس فلیکسیبلٹی کہ ایک مومنٹ کے اندر وہ کئی گھنٹوں کے لیے مطلب ایک پوسچر کو مینٹین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کئی گھنٹوں تک وہ ایک پوسچر کے اوپر بیٹھ سکتے ہیں. آپ ان کو بٹھائیں تو کئی گھنٹے جو ہے وہ بیٹھیں گے, کھڑے ہے تو کھڑے رہیں گے. ٹھیک ہے جی, آپ ان کو کسی ایک پوسچر کے اوپر لٹا دے تو اس کے اندر وہ لیٹے رہیں گے, گھنٹوں لیٹے رہیں گے. ٹھیک ہے جی, تو اس کو کہتے ہیں ویکس فلیکسیبلٹی. تو یہ بیہیویئر کا ایک
जो हमारे पास एक एग्जांपल है वो वैक्स फ्लेक्सिबिलिटी है। ठीक है जी। अच्छा जी, अगर खैर है आखिर में कोई अगर किसी को आवाज़ नहीं आ रही है ना, आखिर में ज़रा मैं 5 मिनट में सिर्फ डेफिनेशन से आप लोगों को सारी चीज़ें समझा दूंगा। ठीक है जी। अच्छा, नेगेटिव सिम्टम्स। अच्छा जी, लेस देन नॉर्मल फंक्शनिंग। ठीक है जी, कि नॉर्मली आप करते थे कुछ काम जिसको हम कहते हैं बिहेवियरल डेफिसिट्स। तो बिहेवियरल डेफिसिट्स हमारे पास क्या है, ये इसको हम कहते हैं नेगेटिव सिम्टम्स। ठीक है जी। आप जो आगे असेसमेंट के अंदर आप लोग क्लिनिकल्स के ऊपर नहीं गए, आप लोगों ने पांस जिस तरीके से एक स्केल है यूज होता है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव सिंड्रोम सिम्टम ऑफ स्किज़ोफ्रेनिया, जिसके ऊपर स्किज़ोफ्रेनिया डायग्नोज होता है। ठीक है जी, एक साइकोमेट्रिक टूल है, उसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स को देखते हैं। और आपके लिए आसान क्या है कि जो हमारे पास बिहेवियरल डेफिसिट है, ठीक है जी, तो उनको हम कहते हैं नेगेटिव सिम्टम्स। जो भी हमारे पास बिहेवियरल कॉग्निटिव या इमोशनल एक्सेसेस है, उसको हम कहते हैं पॉजिटिव सिम्टम्स। पॉजिटिव सिम्टम्स के अंदर हमारे पास क्या है, जो मेन है, डिल्यूजन्स है, हेलुसिनेशंस है। ठीक है जी, इस तरह से इल्यूजन्स है, डिफरेंट टाइप्स के जो डिल्यूजन्स है वो है हमारे पास। ठीक है जी, प्रेशर ऑफ स्पीच है, सर्कमस्टांशियलिटी है, टेंजेंशियलिटी है, जितने भी हमारे पास ये जो सिम्टम्स है उसको हम कहते हैं फ्लाइट ऑफ आइडियाज है, नाइट मूव्स है। ठीक है जी, ये सारे हमारे पास पॉजिटिव सिम्टम्स है। नेगेटिव सिम्टम्स में डिमिनिश हो जाना। ठीक है जी, आप सोशली किसी के साथ कांटेक्ट नहीं करते, सोशली आइसोलेट हो जाते हैं, नेगेटिव सिम्टम है। ठीक है जी, आप एक अपने पर्पसफुल एक्टिविटी को आप पहले करते थे, अभी आप नहीं कर सकते। ठीक है जी, वो हमारे पास नेगेटिव सिम्टम्स है। ठीक है जी, आपकी पावर्टी ऑफ स्पीच हो जाती है। ठीक है जी, आपके फ्लुएंसी कम हो जाती है, आपके कंटेंट आपका स्पीच का कम हो जाता है। ठीक है जी। अच्छा जी, आपका जो इमोशंस है वो बिल्कुल आपके इमोशन फ्लैट हो जाते हैं, ब्लंट हो जाते हैं, कम है। तो उसको, इन सब चीजों को हम कहते हैं नेगेटिव सिम्टम्स। जिस तरीके से अफेक्टिव ब्लंटिंग। ठीक है जी, अफेक्टिव ब्लंटिंग क्या है कि रिड्यूस्ड रेंज ऑफ इमोशंस, आप अपने इमोशंस को सही तरीके से एक्सप्रेस नहीं करते। ठीक है जी, हम नॉर्मली क्या करते हैं कि जी हम गुस्सा भी होते हैं, जिस तरीके से हमारा एनवायरनमेंट होता है उस तरीके से हम रिएक्ट करते हैं। खुशी के टाइम के ऊपर खुश होते हैं। ठीक है जी, कहीं पे गमी के टाइम के ऊपर हम थोड़ी सी दुखी हो जाते हैं। तो इसको हम कहते हैं कि जी आप इमोशनली आप सेंसिटिव हैं, तो इमोशनल ब्लंटिंग हो गई। ठीक है जी, इस तरीके से एलोगिया। एलोगिया का मकसद क्या है कि जी पॉवर्टी ऑफ स्पीच, रिड्यूस्ड फ्लुएंसी एंड प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंग्वेज थॉट। ठीक है जी, कि इसके अंदर बिल्कुल आप आपके जो सेंटेंसेस है उसको कोई मतलब या तो कोई समझ नहीं रहा, या बार बार जो है आपकी जो थिंकिंग है वो इतनी ज्यादा वो ब्लॉक हो रही है कि कोई आपको समझ नहीं पाता। या फिर एक बात आप करते हैं, बहुत ज्यादा पॉज लेते हैं फिर आप बात करते हैं, इसको हम कहते हैं डिमिनिश्ड स्पीच, एलोगिया। एवोल्यूशन, एवोल्यूशन आप लोगों को मैंने पहले ही बताया था कि जी इसका मकसद क्या है कि जी लैक ऑफ सेल्फ इनिशिएटेड एंड गोल डायरेक्टेड एक्टिविटीज। ठीक है जी। अच्छा जी, हेलो, ये मैंने ग्रुप में आपको डाल दिया, क्या हो गया? हेलो। अच्छा जी, हेलो। ओह, बीच में कोई कॉल पता नहीं क्या क्या हो गया था। अच्छा जी,
सही है जी। अच्छा, अब ये जल्दी से हम करते हैं, ठीक है जी। एवोल्यूशन, ठीक है जी, आप लोगों को मैंने कहा था पहले भी, ठीक है जी, कि लैक ऑफ सेल्फ इनिशिएटेड एंड गोल डायरेक्टेड एक्टिविटीज। आप अपने मतलब नहीं, जिस तरह का आप लोग क्लास ले रहे हैं, क्लास को दिल नहीं चाहेगा, मतलब पर्पसफुल एक्टिविटी आप नहीं कर पाएंगे, इसको हम कहते हैं एवोल्यूशन, ठीक है जी। विड्रॉल एंड इनएबिलिटी टू इनिशिएट एंड परसिस्ट इन गोल डायरेक्टेड बिहेवियर। जो आपके पर्पसफुल एक्टिविटी है, ये गोल डायरेक्टेड बिहेवियर है, वो आप नहीं कर पाएंगे, एवोल्यूशन। एनहेडोनिया, पहले हम डिस्कस कर चुके हैं कि लैक ऑफ प्लेजर एंड प्लेजरेबल एक्टिविटीज, ठीक है जी, कि आपके प्लेजरेबल एक्टिविटीज के अंदर प्लेजर नहीं आपको मिलता, ठीक है जी, खुशी के कामों में, खुशी के एक्टिविटीज में आपको खुशी का ना मिलना, ठीक है जी, सही है, इसको हम कहते हैं एनहेडोनिया, ठीक है जी। एम्बिवेलेंस, कंकरेंट एक्सपीरियंस ऑफ अपोजिट फीलिंग, ठीक है जी, मेकिंग इट इम्पॉसिबल टू मेक अ डिसीजन। आप गुमगु के सिचुएशन के अंदर होते हैं, क्या करूं क्या ना करूं, कौन सा फैसला करूं, किस रास्ते पे जाऊं, क्या करूं क्या ना करूं, आप बिल्कुल कंफ्यूज होते हैं, तो इसको हम कहते हैं एम्बिवेलेंस, ठीक है जी। तो ये हमारे पास, ये आप जिस तरीके से बहुत सारे असोशैलिटी है, आप लोगों से मिलना जुलना कम कर देते हैं, सोशल रिलेशनशिप से विड्रॉ हो जाते हैं, ठीक है जी, तो वो भी हमारे पास नेगेटिव सिम्टम्स के अंदर आ रहे हैं, ठीक है जी। तो जितनी भी बिहेवियरल डेफिसिट्स है वो हमारे पास क्या है, वो नेगेटिव सिम्टम्स है स्किज़ोफ्रेनिया के। अच्छा जी। अच्छा, लूजनिंग ऑफ एसोसिएशन की हमने बात की, ठीक है जी। अच्छा, अब इसको जरा हम देखते हैं, नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर आ जाएं, ठीक है जी। डेफिनेशन में कि लूजनिंग ऑफ एसोसिएशन, थिंकिंग हैपजर्ड, इलॉजिकल एंड कंफ्यूज, ठीक है जी, कनेक्शंस इन थॉट आर इंटरप्टेड। आपके थॉट के अंदर जो कनेक्शन है वो इंटरप्टेड होती है। अब हम जिस तरह से गुफ्तगू करते हैं तो दूसरों को समझाने के लिए, खुद भी समझते हैं, दूसरों को भी समझाते हैं, ठीक है जी। लेकिन लूजनिंग ऑफ एसोसिएशन के अंदर क्या होता है कि आपकी जो थिंकिंग है वो हैपजर्ड होती है, लॉजिक उसके अंदर नहीं होता, वो फ्रेगमेंटेड होता है, ठीक है जी। एग्जाम्पल आपको मैंने ये दिया हुआ कि जी, आई कैन गो टू द जू, नो मनी, ओ आई हैव हैड, दीज मेंबर्स मेक नो सेंस, मैन व्हाट्स द प्रॉब्लम। अब आप देख रहे हैं एक जगह के ऊपर जू की बात कर रहे हैं, फिर मनी की बात हो रही है, ठीक है जी, फिर हैड की बात, मतलब क्या है कि इनकी जो थिंकिंग है उसके अंदर कोई कनेक्शन नहीं है कि वो क्या सोच रहा है, क्या करना चाह रहा है एक्चुअली, ठीक है, हम कहते हैं लूजनिंग ऑफ एसोसिएशन। अच्छा जी। अच्छा, न्यूलॉजिज्म, ठीक है जी। अच्छा, अब आप समझते हैं न्यू मीन नया, ठीक है जी, लॉगिया मीन स्पीच, ठीक है जी, कि कोई न्यू स्पीच हो, नए वर्ड्स ऑफ फैशन जो अपने बना रहे हो, ठीक है जी, तो उसको हम कहते हैं न्यूलॉजिज्म, ठीक है जी। तो इसलिए हम कहते हैं कम्युनिकेशन के अंदर इसकी वजह से प्रॉब्लम आएगी, वो न्यू वर्ड्स कहेंगे, तो कम्युनिकेशन में डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम नजर आएगी। अच्छा जी, वर्ड्स अ पर्सन मेक्स अप दैट हैव मीनिंग ओनली फॉर दैट पर्सन, दैट इज अपन पार्ट ऑफ अ डिल्यूजनल सिस्टम, ठीक है जी। अब इसके अंदर क्या है कि पेशेंट ऐसे नए अल्फाज बोलेगा जो पेशेंट के अपनी बने हुए होते हैं और पेशेंट ही उसको समझ सकता है, ठीक है जी। अच्छा, आई एम अफ्रेड टू गो टू द हॉस्पिटल बिकॉज द नॉर्क्स आर लुकिंग फॉर मी, ठीक है जी। अब नॉर्क्स क्या है, ठीक है जी, अब किसी को नहीं पता, ये पेशेंट को ही पता होता है कि जी उसने किस चीज को कंबाइन किया है, उससे क्या मकसद ले रहा है, उसको पता है कि नहीं है। तो नए अल्फाज, या जिस तरीके से आई लाइक जिटरीज, आई लाइक ग्लिटरीज, ठीक है जी, अब वो कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको आप समझ पाए, जिसकी कोई लॉजिकल मीनिंग हो, तो इस तरीके के जो वर्ड्स होते हैं पेशेंट की, उसको कहते हैं न्यूलॉजिज्म। अच्छा जी, क्लैंग एसोसिएशन। अब क्लैंग एसोसिएशन के अंदर क्या होता है कि जी पेशेंट जब बात करता होता है तो वो जस्ट क्या होता है कि जी साउंड के बेस के ऊपर आगे अपने सेंटेंस को बनाएगा, ठीक है जी। जिस तरीके से मैं कहता हूं कि जी मैं अपना सेंटेंस बना रहा हूं, खा रहा हूं, पी रहा हूं, गा रहा हूं, ठीक है जी, तो मैंने क्या किया, जस्ट एक मैंने आपने जो सेलेबल था जो आ रहा था उसके बेस के ऊपर रहा हूं, ठीक है जी, तो उसके आगे मैंने बोलना शुरू कर दिया, ठीक है जी। तो द मीनिंगलेस राइमिंग ऑफ वर्ड्स अपन इन अ फोर्सफुल मैनर, ठीक है जी। जिस तरीके से आप एग्जाम्पल क्या है, रेन, पेन, बैंग, क्लैंग, ठीक है जी, तो ये क्या है कि ये इनकी जो आवाज है एक जैसी है, इन अल्फाज की, दो के इनका कोई आपस में कोई रिश्ता नहीं है, वो आवाज एक दूसरे के साथ मुशाबहत रखते हैं, तो उस तरह की आवाज कहते हैं, ठीक है जी। सही है, हम अक्सर जो है कहते हैं ना कि बंग, मंग, शंग, लंग, ठीक है जी। अच्छा, तो इस तरीके से वो बोलने लग जाते हैं, जिस तरीके से आवाज आप जो सेलेबल होगा उस तरीके से आगे जो है पेशेंट वो बात करेगा उस तरीके से, जिस तरह का एक एग्जांपल ये है कि जी पेन है, रेन है, बैंग, ठीक,
सैलड है, लेकिन एक है इकोप्रेक्सिया। ठीक है जी, अब इको ले लिया गया तो वो भी आपको मैं बैठा दे। इकोप्रेक्सिया के अंदर क्या है कि पेशेंट वो मूवमेंट करेगा जो मूवमेंट आप करते हैं। ठीक है जी, सपोज आप पेशेंट का इंटरव्यू ले रहे हैं, ठीक है जी, आपने सामने से क्या किया, अच्छा जी आपने कहा आपका नाम क्या है, अपने माथे को आपने थोड़ा सा उसके ऊपर हाथ ऐसा किया, ठीक है, पेशेंट भी ऐसा करेगा, अच्छा जी आपका नाम क्या है, ठीक है जी। आप उठते हैं, पेशेंट भी उठता है, आप कोई उनको कोई जेस्चर बनाते हैं, हेड नॉड करते हैं, ठीक है जी, पेशेंट भी हेड नॉड करेगा। ठीक है जी, तो आपकी जो मूवमेंट है, आपकी जो हरकत है, उसको पेशेंट जब इमिटेट करेगा और उसको उसी तरीके से करेगा, उसको कहते हैं इकोप्रेक्सिया। ठीक है जी। अच्छा, वर्ड सैलड, ठीक है जी। अब वर्ड सैलड जो है क्या है, मिक्सचर ऑफ वर्ड्स एंड फ्रेजेस दैट हैव नो मीनिंग। ठीक है जी। अच्छा, अब वर्ड सैलड का मकसद क्या है कि जी आप जो है सैलड बनाते हैं। ठीक है जी, अब सैलड क्या है, सैलड का कोई इंटरनेशनल क्राइटेरिया नहीं है, जो भी आपने डाल दिया चलेगा। ठीक है जी, प्याज डाल दिया, टमाटर डाल दिया, आलू के बगैर, सही है जी, आप कुछ भी डाल दे वो चल जाता है। ठीक है जी। अब इसके अंदर क्या है कि जी पेशेंट डिफरेंट जो वर्ड्स है उसको ऐसे जंबल करेगा एक सेंटेंस के अंदर कि वो सेंटेंस कोई सेंस जो है वो नहीं मैक कर सकेगा। ठीक है जी। जिस तरह से एक एग्जांपल, आई एम फाइन, ठीक है जी, एप्पल पाई, नो सेल, फर्नीचर स्टॉक, टेक इट स्लो, ठीक है जी, और फिर इसके बाद सेलर डोर। ठीक है, आप कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है जी, तो मतलब मैं ठीक हूं, ठीक है जी, आप लोग आए हैं, कुछ लोग गए थे, एरोप्लेन आ रहा था, बाजार में रश था। ठीक है जी, तो मतलब क्या है कि जी आपने कुछ ऐसे अल्फाज बोले जो कि वो वर्ड्स लिटरली आपको समझ आ रहे हैं, वो न्यूलॉजिज्म की तरह नहीं है, लेकिन वो सेंटेंस के अंदर फिट नहीं है, कोई सेंस मैक नहीं करती, आपने उसको जंबल कर दिया, मिक्स कर दिया। ठीक है जी, तो सेंटेंस जो है कोई सेंस मैक नहीं करती। ठीक है जी, आपने उसका सैलड बना दिया। अब इसका अचार आप कह सकते हैं उसको। ठीक है जी, कि आपने वर्ड्स का अचार ही बना दिया। ठीक है जी, उसको आप समझते नहीं है। अच्छा जी, फिर हमारे पास जो थिंकिंग है, कॉन्क्रीट थिंकिंग। ठीक है जी, व्हाट ब्रॉट यू हियर टू द हॉस्पिटल। ठीक है जी। अच्छा, द कैब, पीपल इन ग्लास हाउसेस शुडंट थ्रो स्टोन्स। अब ऐसा पेशेंट जो है ये सही तरीके से चीज़ों को, चूंकि कॉग्निशन अच्छी नहीं होती, तो वो इंटरप्रेट सही तरीके से नहीं कर सकता चीज़ों को। तो अगर उनसे आप पूछते हैं, ठीक है जी, कि एक काम, या फिर उनसे कोई आप प्रोवर्ब पूछते हैं, तो वो सही तरीके से इंटरप्रेट नहीं कर पाएगा। ठीक है जी, कंक्रीट थिंकिंग होगी उसकी। जिस तरीके से आप अगर पूछते हैं कि जी शीश महल में रह के दूसरे के ऊपर पत्थर फेंकना अच्छी बात नहीं है। ठीक है जी, सपोज ये मुहावरा है, आप उनसे पूछ रहे हैं, प्रोवर्ब पूछ रहे हैं। ठीक है जी, तो इसका मकसद क्या है कि जी भाई हमें दूसरे लोगों को हकारत से नहीं देखना चाहिए। ठीक है जी, लेकिन ये कैसे सोचेंगे, कहते हैं हाँ अच्छा अगर आप पत्थर फेंकेंगे तो उनका शीशा टूट जाएगा, तो फिर मसला हो जाएगा। ठीक है जी, मतलब कंक्रीट थिंकिंग होंगे, वो लॉजिकल थिंकिंग नहीं करेंगे। ठीक है जी, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग नहीं कर पाएंगे। तो ये कंक्रीट थिंकिंग का जो है हमारे पास एग्जाम्पल है। ठीक है जी, कि पीपल इन ग्लास हाउसेस शुडंट थ्रो स्टोन्स, डोंट थ्रो स्टोन्स ऑन द विंडोज विल अदरवाइज द विंडोज विल ब्रेक। ठीक है जी, तो इसके अंदर लिटरल सी आंसर होती है, उसके अंदर कोई लॉजिकल आंसर नहीं होती। दैट्स मीन कि जी पेशेंट हमारे पास सही तरीके से, उसका कॉग्निशन सही तरीके से इंटैक्ट नहीं है। ठीक है जी। अच्छा, फिर हमारे पास हमने बात की थी डेफिनेशन के अंदर कि जी हमारे पास डिस्टर्बेंस इन थिंकिंग होती है। तो थिंकिंग के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाती है, जिसके अंदर एक हमारे पास क्या है, थॉट ब्रॉडकास्टिंग। ठीक है जी, द बिलीव दैट वंस थॉट्स कैन बी हर्ड बाय अदर्स, कि आपकी जो थॉट्स है वो दूसरे जो है दे आर हर्ड बाय अदर्स, दूसरे लोग उसको सुनते हैं। ठीक है जी, सही है। आप जो कुछ भी सोचते हैं, ठीक है जी, आपको ऐसा लग रहा होता है कि जी ये दूसरा ऑलरेडी उसको सुन रहा है। ठीक है जी। अच्छा, अब आपने कुछ बोला नहीं है, ठीक है जी, आपने कुछ बोला नहीं होगा, लेकिन पेशेंट को इस तरह लग रहा होगा कि जी आपने सुन लिया। ठीक है जी, सही है, इसको कहते हैं थॉट ब्रॉडकास्टिंग। ठीक है जी, आपने कुछ बोला नहीं है, लेकिन आपको इस तरह लग रहा है कि जी ये सुन लिया, किसी ने सुन लिया और उसको पता चल गया। ठीक है जी, या कोई वो अपनी तौर से हंस रहा है, तो आपको फिर इस तरीके से लगेगा कि जी हाँ मैं जो कुछ सोच रहा हूं तो दूसरे लोगों को पहले से उसका पता है।
ठीक है जी, उनको पहुंच चुकी है, हालांकि वो बात आपने कही नहीं होगी, तो उसको हम कहते हैं। अच्छा, ये स्लाइड अब दोबारा से इसके अंदर आ गया है, ये हमने डिस्कस किया है पॉजिटिव एनर्जी, फिर उससे ये भी है नेक्स्ट जो अल्टरेशन एंड थिंकिंग है, ये हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है जी। फिर सिम्टम्स के अंदर आप आ जाए नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, ठीक है जी। थॉट ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है जी। अच्छा, थॉट इंजर्शन, थॉट विथड्रॉल, बीइंग कंट्रोल, ठीक है जी। लूजनिंग ऑफ एसोसिएशन, कि आप एसोसिएट नहीं कर पाते, अगर आपको मतलब जाहिर सी बात है आपको जिस तरीके से फ्लाइट ऑफ आइडियाज है, थॉट ब्लॉकिंग है, तो आप एसोसिएट नहीं कर पाएंगे अपनी थिंकिंग को, अपनी स्पीच को, ठीक है जी। अच्छा, इस तरीके से न्यूलॉजिज्म है, कंक्रीट थिंकिंग है, एकोलेलिया है, क्लैंग एसोसिएशन है, वर्ड सैलड है, तो ये सारे हमने डिस्कस कर लिए, सही है। अच्छा जी, नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर आ जाए, अल्टरेशंस इन परसीविंग। अच्छा जी, परसेप्शन के अंदर हमारे पास हेलुसिनेशंस है। अब हेलुसिनेशंस के अंदर ऑडिटरी, विजुअल, ऑल्फैक्टरी, गस्टेटरी एंड टैक्टाइल आप लोगों को मैंने बता दिया। 90% ऑफ शिज़ोफ्रेनिक्स एक्सपीरियंस हेलुसिनेशंस, ऑडिटरी मोस्ट कॉमन, इसके अंदर जो ज्यादातर, अच्छा 90% लोगों के अंदर कुछ ना कुछ हेलुसिनेशंस होते हैं, और ज्यादातर जो हम अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस के अंदर देखते हैं उसके अंदर ऑडिटरी हेलुसिनेशंस बहुत ज्यादा कॉमन है, और उसके अंदर स्पेसिफिकली कमांड हेलुसिनेशन ज्यादा होती है, ठीक है जी। तो ये आप याद रखिएगा कि जी इसके अंदर ऑडिटरी हेलुसिनेशन बहुत ज्यादा कॉमन है, उसके बाद विजुअल हेलुसिनेशंस है, ठीक है जी। अच्छा, फिर उसके अंदर डीपर्सनलाइजेशन एंड डी रियलाइजेशन, आगे हम बात करेंगे इसकी, ठीक है जी। कि जी आपको अपने आप जो है इस तरीके से इन पर्सन नहीं लगेगा, ठीक है जी। आप डीपर्सनलाइज, आपको जो अपना जो आप है, सेल्फ है, वो सेल्फ नहीं लगेगा, ठीक है जी। या डी रियलाइजेशन आपको हो जाएगी कि जी आप मतलब रियलिटी को आप सही तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे, उसको रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएंगे, ठीक है जी। अच्छा जी, तो इसका मकसद क्या है कि जी आप ईगो बाउंड्रीज को भी लूज कर जाएंगे, क्योंकि आपने मतलब इसको हम कहते हैं कि जी आपके सेल्फ, अपनी जो मार्फत है, अपने आप को जानना, ठीक है जी, अपनी स्ट्रेंथ्स कैपेबिलिटीज को जानना, वर्ल्ड को जानना, रियलिटी को जानना, एक्सेप्ट करना, ठीक है जी। ये जो है हमारे पास बाउंड्रीज बनाती है हमारी एगो की, अगर ये हमारे पास डिपर्सनलाइजेशन, डीरियलाइजेशन हो जाती है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ईगो बाउंड्रीज हमारे पास लॉस हो जाएगी, ठीक है जी। अच्छा, बिजार बिहेवियर के अंदर डिसऑर्गेनाइज्ड होगा पेशेंट की, जो आगे एबीसीटी में आप लोगों ने डिस्कस किया होगा कि जी बिहेवियर पेशेंट का बिजार होगा, ठीक है जी। किस तरीके से, एक तो वो मतलब एक रिपीटेटिव ऑड पोस्चर्स करेगा, या तो वैक्सी फ्लेक्सिबिलिटी होगी, या कंपल्सिव मूवमेंट्स होंगे, ठीक है जी। और पेशेंट बिल्कुल अनहाइजेनिक होगा, अपनी हाइजीन का ख्याल नहीं रखेगा, ठीक है जी। बहुत ज्यादा मतलब कर लेते हैं, ठीक है जी। पैरानॉइड स्किज़ोफ्रेनिया के अंदर क्या है कि जी इसके अंदर जो मेन थीम होगा वो क्या होगा कि आप बहुत ज्यादा शक करेंगे, आप बहुत ज्यादा सस्पिशियस होंगे, ठीक है जी। और इसके अंदर जो मेन डिल्यूजन का थीम होगा वो परसिक्यूशन का होगा, ठीक है जी, कि कोई आपको नुकसान पहुंचाने जा रहा है, कोई आपको आपके ऊपर जासूसी करना चाह रहा है, ठीक है जी। तो एनी इंटेंस एंड स्ट्रांगली डिफेंडेड इररेशनल सस्पिशन, ठीक है जी, कि बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा आप शक कर रहे हैं, ठीक है जी। तो ये पैरानॉइड डिल्यूजन है, ठीक है जी, बहुत ज्यादा कॉमन है पैरानॉइड डिल्यूजन इस किस्म के शिज़ोफ्रेनिया के अंदर, जिसमें सस्पिशन बहुत ज्यादा कॉमन होता है। इसके अंदर हेलुसिनेशंस और डिल्यूजन होते हैं। इसके अंदर जो डिफेंस मैकेनिज्म होता है वो प्रोजेक्शन होता है, ठीक है जी, कि ऑलवेज जो है आप ब्लेम पुट करते हैं दूसरे लोगों के ऊपर फॉर योर ओन डीड्स। तो इसके अंदर ये मैन डिफेंस, स्लाइड के ऊपर बता देता हूं। अब रेसिजुअल टाइप के अंदर क्या होता है कि नेगेटिव सिम्टम्स होते हैं, पॉजिटिव सिम्टम्स उसके अंदर नहीं होते, ठीक है जी। मीन कि जी आपको हेलुसिनेशंस चले जाएंगे ट्रीटमेंट के साथ, डिल्यूजन्स चले जाएंगे, ठीक है जी। बड़े जो हमारे पास जो बड़े सिम्टम्स है पॉजिटिव वो नहीं होंगे, लेकिन अगर कुछ नेगेटिव सिम्टम्स रहते हैं और वो लाइफ को इफेक्ट कर देते हैं, डेली लाइफ को इफेक्ट कर देते हैं, या फिर वो स्किज़ोफ्रेनिया को स्टिल जो है उसके अंदर वो सिम्टम्स बरकरार है, तो उस किस्म के स्किज़ोफ्रेनिया को हम कहते हैं रेसिजुअल टाइप, ठीक है जी। कि कुछ चीजें जो है इसके अंदर रेसिडुअल है, और उसके अंदर क्या है, एक फर्क याद रखिएगा कि इसके अंदर पॉजिटिव सिम्टम्स नहीं होंगे, नेगेटिव सिम्टम्स उसके अंदर मौजूद होंगे, ठीक है जी। फिर आप आ जाइएगा नेक्स्ट नर्सिंग मैनेजमेंट के ऊपर, नर्सिंग डायग्नोसिस, ये आप लोग देख लीजिएगा
اب بہت سارے یہ کچھ ان میں سے سلیکٹڈ نرسنگ ڈائگنوزز ہے، ٹھیک ہے جی. آپ لوگ بنا سکتے ہیں بہت ساری، مطلب تھاٹ کے اوپر بنا سکتے ہیں، موڈ کے اوپر، آپ افیکٹ کے اوپر بنا سکتے ہیں، آپ ہائیجین کے اوپر بنا سکتے ہیں، آپ نیوٹریشن کے اوپر بنا سکتے ہیں. یہ کچھ ایگزامپلز ہے جو آپ لوگوں کو میں نے دیے ہوئے ہیں. آئی تھنک اس کے اندر انٹروینشن موبلائز کریں، زیادہ سے زیادہ باتیں کریں، شیئر کریں کہ ان کا ڈیلیوژن کس قسم کا ہے، کیوں ان کو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ان کو اگر کسی چیز کے حوالے سے تحفظات ہے تو وہ کیوں ہے، تو آپ ان کو کہیں کہ وہ آپ کو بتائیں، کہ وہ زیادہ سے زیادہ وربلائز کریں کہ میرے بھائی سپوز ڈیلیوژن آف پرسیکیوشن ہو رہے ہیں، میرے بھائی مجھے مار رہے ہیں، تو آپ پھر ان سے کہیں گے کہ جی بھائی کیوں مار رہے ہیں، کیا وجہ ہے، آپ اس طرح کیوں سوچ رہے ہیں. آپ کو پتا چل جائے گا کہ پیشنٹ کا جو مین تھیم ہے وہ کہاں سے آیا ہے، اس کی پیچھے جو انڈر پیننگز ہے وہ کیا ہے، وہ آپ کو پتا چل جائے گی، اور اس کے اوپر آپ سائیکو تھراپی کے اندر کاؤنسلنگ میں آپ کام کر سکتے. پیشنٹ، ٹھیک ہے جی. سسپیشن، جو پیشنٹ ہمارے پاس سسپیشس ہوتے ہیں ان کا کیئر ہم کس طریقے سے کریں گے، ٹھیک ہے جی. دی میٹر آف فیکٹ، اوائڈ کلوز فزیکل کانٹیکٹ، نو ٹچ، ٹھیک ہے جی. چونکہ ایسے پیشنٹ جو سسپیشس ہوتے ہیں تو ان کو بی کنسسٹنٹ ان ایکٹیویٹیز، آفر اسپیشل فوڈ، اوائڈ وسپر، ٹھیک ہے جی. مینٹین، کیونکہ وہ آپ کو شک کرتے ہیں تو آپ نے ان ساری چیزوں کو کرنا ہے. اب آپ ان کو اوپن کھانا دیں گے، اگر وہ اس کو کوئی اس طرح مطلب پرسیکیوٹری آئیڈیاز ہے، ٹھیک ہے جی، پیرانوائڈ آئیڈیاز ہے پرسیکیوٹری ٹائپ کے، تو پیشنٹ آپ کے ہاتھ سے کھانا نہیں کھائے گا، ٹھیک ہے جی. تو آپ کوشش کریں گے کہ ان کو کوئی کینڈ فوڈ آپ دے، کہ کینڈ ہو، ورنہ کسی کا بنا ہوا یا آپ کے ہاتھ کا دیا ہوا کھانا وہ نہیں کھائیں گے، تو وہ کین جو فوڈ ہے وہ زیادہ پسند کرے گا، اس کو آپ وہ دیں گے، ٹھیک ہے جی. ان کے سامنے ایسے سرگوشیاں کرنا، ٹھیک ہے جی، تو پیشنٹ ظاہر سی بات ہے شک کرنے لگ جائے گا، وہ تو مطلب اس کو آئیڈیاز آف ریفرنس بھی ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو اسی وجہ سے وہ ویسپر کرنا اوائڈ کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے جی. فوڈ اسپیشل آپ نے ان کو دینا ہے کہ جس کے اوپر وہ ٹرسٹ کر سکے، اور آئی کانٹیکٹ ان کے ساتھ صحیح رکھیں، کیونکہ پیشنٹ بہت زیادہ پھر وہ سسپیشس ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی. ہائپر ایکٹیو جو آپ کا پیشنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. اچھا، اب آپ پیشنٹ کو تھوڑا سا ٹائم دے، نیکسٹ سلائڈ کے اوپر کہ اسٹینڈ کرے فیو منٹس کے لیے گروپ میں، ٹھیک ہے جی. سیف انوائرمنٹ کو پرووائڈ کرے، ٹھیک ہے جی. اچھا، اب ایسے ایکٹیویٹیز ان کو دے جو کہ ان کو فائن موٹر سکلز کی ضرورت نہیں ہوتی. مطلب فائن موٹر سکلز کیا ہے کہ جس طریقے سے کوئی مطلب لکھنا ہے، کوئی پینٹ بنانا ہے، ان کو ایسی ایکٹیویٹیز دینا ہے جو کہ کمپیریٹیولی ہمارے پاس کیا ہے، وہ کورس ایکٹیویٹیز ہے. تو کورس ایکٹیویٹیز ایسے پیشنٹ کے لیے مطلب اچھی ہیں کہ وہ مطلب اپنی انرجی اس کے اندر نہ. اچھا جی، میلیو تھراپی. اچھا جلدی سے ہم اس کو کر لیتے ہیں کہ جی میلیو تھراپی کے اندر کیا ہے کہ جی آپ انوائرمنٹ دے رہے ہیں، تھراپیوٹک انوائرمنٹ دے رہے ہیں. اب وہ تھراپیوٹک انوائرمنٹ پیشنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا. جس طریقے سے ہم نے بات کی کہ جی بھائی ایک پیشنٹ بہت زیادہ ہائپر ایکٹیو ہے، تو وہاں پہ آپ نے شور کو کم کرنا ہے، وہاں پہ آپ نے لائٹنگ کو بہت زیادہ نہیں کرنی ہے، وہاں پہ ایسا انوائرمنٹ آپ نے نہیں دینا ہے کہ وہاں پہ وہ اپنے مزید ہائپر ایکٹیو ہو. یا پھر اب پیشنٹ کوئی پیرانوائڈ ہے تو ہم کوئی ویسپر نہ کرے، ہم کوئی ایسے انوائرمنٹ ان کو پرووائڈ نہ کرے جس میں وہ شک کے اندر مزید جائے اور اس کا وہ بنے. تو میلیو مینجمنٹ کے اندر کیا ہے کہ ہم ایک تھراپیوٹک انوائرمنٹ پیشنٹ کو پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو میلیو مینجمنٹ کے اندر کیا ہے کہ جی آپ مطلب ایک تھراپیوٹک انوائرمنٹ کو دے، ٹھیک ہے جی. کلیئر ریئلسٹک لمٹس، آپ ان کے اوپر لمٹس بھی سیٹ کریں گے، ٹھیک ہے جی. اور کنسسٹنٹلی ان کے اوپر جو ہے وہ اس کے اندر کنسسٹنسی ہونی چاہیے، کیونکہ جو بھی ہمارے پاس ڈسپلنز ہوتے ہیں اس کے اندر کنسسٹنسی نہ ہو تو پھر نہیں. سپورٹیو انوائرمنٹ، ٹھیک ہے جی. سپورٹیو انوائرمنٹ کی جی اسٹرکچر اور پریڈکٹیبل ہو، ٹھیک ہے جی. اسٹرکچرڈ مین کی جی وہ پرپز فل ہو، اسی بندے کے جو نیڈز کے مطابق ہو، اس کے مطابق بنا ہوا ہو، ٹھیک ہے جی. اور پریڈکٹیبل ہو، پیشنٹ اس کو پریڈکٹ کر سکے، ہاں کہ ہر وقت مجھے یہ والا انوائرمنٹ ملے گا اور اس کے اندر مجھے یہ اس طریقے سے ایکٹ کرنا ہے، اس طریقے سے نہیں کروں گا تو یہ کنسیکوینسز ہوں گے، ٹھیک ہے جی. ریڈیوس اسٹیمولیشن، ٹھیک ہے جی، ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن موسٹ آف دا پیشنٹس کے لیے آپ اسٹیمولیشن کو ریڈیوس کریں گے. وہ اسٹیمولیشن کوئی بھی، اگر وہ سسپیشس ہے تو سسپیشسنس کے اسٹیمولیشن کو کم کرنا، اگر وہ فزیکلی اگریسو ہے تو فزیکل ایگریشن والی اسٹیمولیشن کو کم کرنا، ان کی اسٹیمولس کو کم کرنا. تو یہ ہمارے پاس ہے. ارلی انٹروینشن فار ایسکیلیٹنگ بیہیویئر، اگر آپ کے جو بیہیویئر ہے بہت زیادہ ایسکیلیٹ کر جاتی ہے
ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں, ارلی انٹرونشن کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی, اور وہ مطلب لیسٹ ریسٹرکٹیو انٹرونشن ہو, میڈیکیشن کے تھرو ہو یا پھر مطلب وہ کاؤنسلنگ کے تھرو ہو. اچھا جی, سیفٹی فار دا پیشنٹس اینڈ ادرس, ٹھیک ہے جی. اب تھراپیوٹک میلیو کے اندر کیا ہے, سب سے پہلے کہ ہم انوائرمنٹ کو بناتے تو ہے پیشنٹ کے بیہیویئر کے مطابق اور پیشنٹ کے کمفرٹ کے مطابق, لیکن اس کے اندر امپورٹنٹ چیز کیا ہے, سیفٹی ہے. یہ جی سیفٹی فرسٹ ہو, ٹھیک ہے جی. پیرانوائڈ پیشنٹ ہو, پرسیکیوٹری آئیڈیاز ہو رہے ہوں, یا پھر اگریسو پیشنٹ ہو, تو سیلف اور ادرس کے لیے اگر تھریٹ ہو تو وہ والا انوائرمنٹ نہ ہو, تو اس کے اندر سیفٹی کو میک شیور کرے. اپرچونٹی فار نان تھریٹنگ سوشل انٹریکشن, یہ بھی آپ کے میلیو کے اندر آ جاتا ہے کہ جی آپ کے جو سوشل انٹریکشن ہے وہ اپنے ایسے بنانا ہے کہ جی آپ دوسرے پیشنٹ کے اندر اگر گروپ تھراپی کر رہے ہیں یا کسی کاؤنسلر کے ساتھ, سوشل ورکر کے ساتھ, نرسز کے ساتھ, کہ ڈاکٹرز کے ساتھ اگر وہ انٹریکٹ کر رہے ہیں, تو آپ نے کیا ان کو اپرچونٹی دینا ہے اور ان کو بتانا ہے, ان کو یہ چیز ریئلائز کرنا ہے کہ جی یہ آپ کے لیے نان تھریٹنگ ہے یہ سوشل انٹریکشن, چاہے گروپ کے اندر ہے, فیملی کے اندر ہے, ٹھیک ہے جی, چاہے اگر اس کو مطلب کوئی پرسیکیوٹری آئیڈیاز ہو رہے ہیں, ان کو شک ہو رہا ہے, ٹھیک ہے جی, تو اس کو آپ نے نکالنا ہے اور اس کو آپ نے اس طرح شو کرنا ہے کہ جی جو آپ کا جو سوشل انٹریکشن ہے وہ تھریٹننگ نہیں ہے, آپ کے لیے آپ کو کوئی پرابلم نہیں دے سکتا, ٹھیک ہے جی. ری موٹیویٹنگ اینڈ ریسوشلائزنگ گروپ, اور پھر اس طریقے سے کمیونیکیشن اسکلس کو. فیملی تھراپی بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے اسکیزوفرینک پیشنٹ کی, لانگ بیماری ہے, بہت ٹائم کے لیے چلتی ہے, ٹھیک ہے جی, سالہ سال ٹریٹمنٹ چلتی ہے, ٹھیک ہے جی. تو فیملی کو کاؤنسل کرنا, فیملی کے لیے بھی ایک اسٹریس ہوتا ہے, فیملی کو بھی پرابلم ہو سکتی ہے, فیملی پیشنٹ کی مینجمنٹ کرتی ہے, ریہیبلیٹیٹ کرتی ہیں, ان کے سمٹمز کو مینیج کرتی ہے, میڈیکیشن کمپلائنس کے اوپر ان کا پورا جو ہے نظر ان کی ہوتی ہے. تو فیملی تھراپی بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی. تو آپ نے انوالو دا فیملی, یوز اپروپریٹ کمیونٹی ریسورسز, اور اگر کوئی کمیونٹی ریسورسز ہے تو آپ ان کو بتائیں گے کہ یہ کمیونٹی کے ریسورسز ہے, یہاں سے آپ جس طریقے سے کمیونٹی سینٹرز ہے وہاں پہ آپ جا سکتے ہیں, کہیں پہ سوشل ایسے ریہیب سینٹرز ہے جہاں پہ ان کو ہیلپ مل سکتی ہے ان دا فارم آف کلینکل سائیکولوجسٹ, کسی مطلب ان کو فائنینشیل اسپیکٹس ہے وہ مل سکتی ہے, وہ سارا بتانا. ایجوکیٹ دا فیملی, ٹھیک ہے جی. اچھا, ریگارڈنگ آپ نے اس کے کرنا ہے کہ جی آپ نے ڈائگنوسس کے حوالے سے, سائن سمٹمس کے حوالے سے, ریلیپس کے حوالے سے, میڈیکیشن کمپلائنس بہت زیادہ ضروری ہے. شیزوفرینیا اور سائیکوٹک ڈس آرڈر کے اندر سب سے بڑی ہمارے پاکستان کی یا ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ جی پور میڈیکیشن کمپلائنس سے, لوگ کمپلائی نہیں کرتے میڈیکیشن کے ساتھ, اور اس کی وجہ سے ریلیپسز زیادہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی. تو آپ نے فیملی کو اس طریقے سے ایجوکیٹ کرنا ہے, اور فیملی ایجوکیشن کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. پرووائڈ ان آؤٹ لیٹ فار دا فیملی, ڈسکس فیلنگ, ایکسپلور الٹرنیٹو افیکٹو کوپنگ اسکلس, طریقے کریں گے, ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ دیکھ لیجیے. پیشنٹ اینڈ فیملی ہیلتھ ٹیچنگ, ٹھیک ہے جی, یہ آپ کس طریقے سے کریں گے, یہ اس میں وہی چیزیں ہیں نیکسٹ سلائیڈز کے اندر کے, مطلب وہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی. پیشنٹ اینڈ فیملی ہیلتھ ٹیچنگ کے اندر ٹیچنگ اباؤٹ ڈیزیز, سائن سمٹم, میڈیکیشن اور اس کے سائیڈ افیکٹس کے حوالے سے بتانا. کوگنیٹو سوشل اسکلز انہینسمنٹ, یہ آگے ہم سائیکو تھراپیز ہمارا ہوگا تو اس کے اندر ہم کس طریقے سے کوگنیٹو اور سوشل انہینسمنٹس کرتے ہیں, ہمارے پاس جو تھراپیز ہے اس میں ہے سارا کچھ. آئیڈینٹیفائنگ سائنس اینڈ ریلیپس, آپ نے بتایا کہ اگر ریلیپس ہو جاتا ہے تو پیشنٹ کس طریقے سے بیہیو کرے گا, کب آپ نے ہاسپٹل لے کر کے جانا ہے, کب آپ نے, اور میڈیکیشن کی جو کمپلائنس ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر ریلیپس ہو جاتا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے. اٹینشن ٹو ڈیفیسٹ اینڈ سیلف کیئر, سوشل اینڈ ورک فنکشننگ, ٹھیک ہے جی. آپ نے جو ہے سیلف کیئر کے حوالے سے کہ پیشنٹ سیلف کیئر کریں, ٹھیک ہے جی, سوشل ایکٹیویٹیز کے اندر انگیج ہو, ٹھیک ہے جی. اور سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ ایک مرتبہ سے پیشنٹ میجر سمٹم سے نکل آئے تو ظاہر سی بات ہے کوئی پروڈکٹیو ممبر ہے وہ کسی کمیونٹی کا, تو وہ جائے گا اپنے ورک کرے گا, تو اپنے ورک کے اندر اس کو کس طریقے سے آپ نے ان کو ڈالنا ہے, پھر اس کے حوالے سے اس کو کس طریقے سے کاؤنسل کرنا ہے, ان کے کولیز کو کس طریقے سے بتانا ہے, ان کے آرگنائزیشن کو کس طریقے سے بتانا ہے, وہاں پہ کیا ان کو مطلب کیا کیا فیسلٹیز دینی ہے, کس طریقے سے ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے, اس کی ریہیبلیٹیشن کیسی کرنی ہے, ٹھیک ہے جی. ایکسپلوریشن آف کمیونٹی ریسورسز, کمیونٹی کے اندر کیا ریسورسز ہے,
کوئی سوشل ورکرز کے کام آ سکتے ہیں, کوئی ایسے ہمارے پاس جو نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں وہ ہیلپ کر سکتی ہیں, بہت سارے ایسے آرگنائزیشنز ہیں جو کہ پیشنٹ کی تھراپیز کے اوپر کام کرتے ہیں, سوشل اسپیکٹ کے اوپر کام کرتے ہیں, ووکیشنل اسپیکٹس کے اوپر کام کرتے ہیں, ریہیبلیٹیشن کے اوپر کام کرتے ہیں. تو وہ آپ نے بتانا ہے فیملی کو کہ یہ جو آپ کے ایریاز ہے اس کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا, اور پھر برڈن اسسمنٹ آن دا فیملی, یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جو آپ کے فیملی کے اوپر جو برڈن ہے وہ آپ کس طریقے سے کم کریں گے, وہ برڈن اسسمنٹ آپ نے کرنی ہے. ٹھیک ہے جی, کہ کتنا برڈن ہے. اب اس کے ڈائریکٹ کاسٹ, انڈائریکٹ کاسٹ, فائنینشیل اسپیکٹس, پیشنٹ کی کیئر کرنے کا اسپیکٹ, کتنا برڈن ہے یہ پیشنٹ اپنے فیملی کے اوپر. ٹھیک ہے جی. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو کہ نہیں ہوتی ہمارے یہاں پہ, ایون کہ مطلب ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر تو ہوتا بھی نہیں ہے, ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر بھی لیک کر رہے, فیملی ممبرز کاؤنسلنگ اینڈ ریہیبلیٹیشن. ان کو بھی ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہوتی ہے, کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوتی ہے. تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ فیملی